औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन गिरामी, जैसा कि हम सब जानते हैं कि वज़ीर आज़म खान ने अपने गैर मुल्की दौरे के दौरान ईरान के बाद पड़ोसी मुल्क चीन पहुंचकर उसकी क़यादत से अहम मुलाकातें की और कई एक पहलुओं को मद्देनज़र रखते हुए खित्ते के अहम मसाइल के अमूर पर गुफ्तगू भी की। और इसी मुलाकात में जनाब इमरान खान ने चीनी क़यादत के सामने 5 शराइत भी पेश कर दी, जिन पर अगर अमल दरामद मुमकिन हो गया तो हम यकीन के साथ कह सकेंगे कि दोनों ममालिक की दोस्ती, जो कि इससे कबल भी मिसाली है, में कई और रोशन पहलुओं का इजाफा हो चुका है। नाज़रीन गिरामी, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मोतबर चैनल खोजी टीवी को, जिसने आज की ज़ेरे नज़र वीडियो के लिए उन तमाम पहलुओं का अहाता करने की कोशिश की है जो कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपने हालिया दौरे में चीनी क़यादत के सामने रखे। लेकिन इस अहम तरीन मौजू की गहराइयों में जाने से कबल हम एक दफ़ा इस काफ़िले में शामिल होने वाले अपने नए दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी क्लिक कर दें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, वज़ीर आज़म ने अपने हालिया दौरे में चीनी क़यादत को सी पैक के मंसूबे पर गुफ्तगू के दौरान 5 ऐसी तजावीज़ दी हैं जिनको जिस पहलू से भी परखा जाए वो इस खित्ते के लिए किसी भी इनकलाबी कदम से कम नहीं है। उन्होंने कहा कि हमें पाक चीन दोस्ती और वक्त के नए तकाज़ों के तहत बेल्ट एंड रोड फॉर्म की तरक्की के लिए खित्ते में वाइट कॉलर जराइम के खात्मे के लिए बामकसद इक़दामात उठाना होंगे, ताकि दोनों ममालिक के अलावा बाकी स्टेक होल्डर्स भी इस मंसूबे से पूरा फायदा उठा सकें। जबकि वज़ीर आज़म ने माहौलियाती आलूदगी जैसे अहम मसले को भी ज़ेरे बहस लाते हुए कहा कि अगर हम इस खित्ते को तरक्की याफ्ता और मुआशी तौर पर मुस्तहकम देखने की ख्वाहिशमंद हैं तो ज़रूरी है कि माहौलियाती आलूदगी को भी कम से कम रखने के लिए अपने वसाइल इस्तेमाल करें। जबकि तीसरी तजवीज़ भी इस इलाके के मुआशी इस्तेहकाम के तनाजुर में ही देखी जा सकती है, जिसमें जनाब इमरान खान ने टूरिज्म कॉरिडोर पर जोर दिया। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि मुख्तलिफ इलाकों से गुजरने वाली इस शहरा के दामन में लातादाद ऐसे इलाके भी आते हैं जिनको दस्ते कुदरत ने कमाल फयाजी के साथ मनाज़रे फितरत से नवाज रखा है। और अगर इन इलाकों में टूरिज्म को फ़रोग दिया जाए तो ना सिर्फ इससे उन इलाकों के कुदरती हुस्न में बेपनाह इजाफा हो सकता है, बल्कि इस वक्त दुनिया में सेहत को दूसरी बड़ी सनत का मकाम भी हासिल है, जिसमें बेहतरी लाकर हम अरबों डॉलर ज़र मुबादला भी कमा सकते हैं, जो कि हमारे मुआशी मुस्तकबिल के लिए किसी भी बड़ी सरमायाकारी से कम नहीं होंगे। लेकिन इस मकसद की तकमील के लिए ज़रूरी है कि इस मंसूबे में टूरिज्म कॉरिडोर को भी खसूसी अहमियत दी जाए, ताकि आने वाले सालों में यहाँ कई जनतें तामीर की जा सकें जिनकी बुनियाद फितरत ने अज़ खुद इसकी तख्लीक के साथ ही रखती है। लेकिन इनके खदोखाल को निखारने की जिम्मेदारी हमने अदा करनी है। मोहतरम नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के इस विजन को दाद ना देना भी ज्यादती होगी, जिसकी बिना पर उन्होंने अपने पड़ोसी और सी पैक में पार्टनर मुल्क की क़यादत के सामने ऐसी फिक्र अंगेज तजावीज़ रखी जिनकी बदौलत ये मंसूबा ना सिर्फ मजीद नाफे बल्कि पायदार भी हो सकता है, जबकि इसके साथ साथ इसकी कारोबारी साख में भी मजीद इजाफा मुमकिन है। नाज़रीन गिरामी, ये बेल्ट एंड रोड फोरम की इफ्तिताई तकरीब का पुरमसरत और तारीखी मौका था, जब वज़ीर आज़म इमरान खान ने इसमें खिताब के दौरान अपने इन ख्यालात का बरमला इजहार किया और कहा कि मुझे आज इस तकरीब में शिरकत से हकीकी खुशी हो रही है कि वो ख्वाब जिसको इन दोनों पड़ोसी ममालिक ने अशरों पहले देखा था, अब इसकी ताबीर अमली सूरत में हमारे सामने आ रही है। इमरान खान ने मजीद कहा कि गवादर अब कमर्शियल हब में तब्दील हो रहा है, जिसकी वजह से मुस्तकबिल करीब में यहाँ इस कदर मौके पैदा होंगे कि जो इस वक्त आम आदमी के फहमो इदराक से भी बाहर है। उन्होंने कहा कि सच तो ये है कि ये मंसूबा हम दोनों ममालिक की खुशहाली का ज़ामिन साबित हो सकता है। उन्होंने इस मुबारक मौके पर इलाके के अवाम की गुर्बत के खात्मे के लिए एक खसूसी फंड की तजवीज़ भी दी, जबकि आज़ाद तिजारत की अहमियत और ज़रूरत पर जोर देते हुए ये बावर कराने की कोशिश भी की कि इनकी हुकूमत का बुनियादी मकसद इस खित्ते में गुर्बत को ख़त्म करके खुशहाली को फ़रोग देना है और इसके लिए इस प्लेटफार्म से बहुत कुछ किया जा सकता है। वज़ीर आज़म ने मज़ीद खुलकर बात करते हुए कहा
کہ چین اور پاکستان کے درمیان فری یعنی آزاد تجارت کا معاہدہ عمل میں لایا جا رہا ہے، جس کے نتائج انشاءاللہ بہت جلد دونوں ممالک کے عوام کے سامنے آنے کی امید ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری تاریخ اس بات پر شاہد ہے کہ پاک چین دوستی اس سے قبل بھی ہر امتحان میں سرخرو ہوئی ہے اور اب اس میں مزید بہتری آئے گی۔ جناب عمران خان نے ماحولیات کے بارے میں اپنی کاوشوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ہم نے خیبر پختونخوا میں 5 ارب درخت لگائے ہیں اور ابھی اس علاقے میں ماحولیاتی آلودگی دور کرنے کے لیے مزید کام کرنے کی ضرورت ہے، جبکہ موسمیاتی تبدیلیاں اب بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑے چیلنج کی صورت موجود ہیں۔ ناظرین گرامی، جناب عمران خان نے اپنے اس خطاب میں کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس موڑ پر پاکستان اور چین سی پیک کے اگلے فیز کی طرف بڑھ رہے ہیں، جبکہ بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے سے پاکستان میں توانائی بحران پر قابو پانے میں ہمیں بہت مدد حاصل ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان بیرونی سرمایہ کاروں کو پرکشش سہولتیں دے رہا ہے، جبکہ چین اس منصوبے میں ہمارا سب سے بڑا شراکت دار ہے اور ہم پاکستان کی غیر مشروط حمایت پر چین کے انتہائی شکر گزار ہیں۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ یہ فورم باہمی رابطوں کا ایک اہم ترین ذریعہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ گوادر اس وقت دنیا کا سب سے بڑا تجارتی مرکز بننے کی طرف اپنے سفر کا آغاز کر چکا ہے اور ہم زراعت، صحت اور تعلیم کے میدان میں چین کی طرف سے تعاون کے خواہش مند ہیں، جبکہ ہم ریلوے، آئی ٹی اور توانائی کے شعبوں میں بھی خواہش رکھتے ہیں کہ دونوں ممالک اپنی مشترکہ کوششوں سے ایک دوسرے کے لیے معاون ثابت ہو سکیں۔ انہوں نے کہا ان مقاصد کے حصول کے لیے پہلے ایک دفعہ کرپشن اور وائٹ کالر جرائم پر قابو پانا ہوگا، جبکہ وقت کا تقاضا ہے کہ ہم سیاحت کے فروغ کے لیے بھی ایک دوسرے سے فائدہ اٹھائیں۔ وزیر اعظم نے غربت کے خاتمے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ اس کے لیے ہمیں ایک مشترکہ حکمت عملی اپنانا ہوگی، جس کے تحت اگر ایک مشترکہ فنڈ قائم کر دیا جائے تو اس میدان میں ہمارے لیے اپنے ٹارگٹس حاصل کرنا بھی آسان ہو سکتا ہے، جبکہ پرائیویٹ سیکٹر، تجارت اور سرمایہ کاری کے میدانوں میں باہمی تعاون بھی اس خطے کی خوشحالی کا سبب بن سکتا ہے۔ وزیر اعظم نے اس تقریب کے تمام شرکاء کو بھی پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دی اور کہا کہ پاکستان اس وقت سب سے زیادہ زور خطے کے امن اور خوشحالی پر صرف کر رہا ہے اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب ہم سب یہاں پر خوشحالی کی لہر دیکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ ہماری افواج نے گزشتہ کئی اشروں سے ملک میں پھیلی ہوئی دہشت گردی پر قابو پانے میں کامیابی حاصل کی۔ ناظرین گرامی، اب اس بات میں شک کا کوئی بھی پہلو باقی نہیں کہ پاک چین تعاون سے بننے والی یہ اقتصادی راہداری، جس کی ناکامی کے لیے ہمارے بعض دوست نما دشمنوں کی کوششیں بھی سامنے آ چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود اس کا سفر کامیابی سے جاری و ساری ہے، جبکہ ہمارے وزیر اعظم کی یہ سوچ کہ وہ خطے کے بہتر مستقبل کے لیے باہمی تعاون، برابری کی سطح پر ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات کو فروغ دینا اور مساوی مواقع کے ساتھ چین اور BOR کے دوسرے اتحادیوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کا عزم بھی ایک قابل تعریف اور خوشبودار عمل ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان ہر اس قوت اور ہر اس فکر کے ساتھ ہونے کا عندیہ دے رہے ہیں جو کہ ایک ترقی یافتہ اور پرامن دنیا کے حق میں ہو۔ بیلٹ اینڈ روڈ فورم کی اس تقریب میں چینی صدر عمران خان اور روسی صدر کے علاوہ دیگر بھی کئی عالمی رہنما شامل تھے، جس سے وزیر اعظم سے قبل روس اور چین کے صدور نے بھی خطاب کیا۔ چینی صدر نے BOR کو باہمی رابطے کا مضبوط ترین ذریعہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس کی وجہ سے مختلف ممالک کے درمیان مشترکہ تعاون کی راہیں ہموار ہوں گی اور ترقی پذیر ممالک کے لیے کئی ایک ایسی راہیں دریافت ہو سکیں گی جن کی وجہ سے خطے میں پھیلی ہوئی غربت اور خاص طور پر دہشت گردی پر بھی قابو پایا جا سکے، جبکہ دیگر سربراہان مملکت نے بھی اس فکر کے ساتھ اتفاق کیا۔ ناظرین گرامی، سی پیک اس علاقے اور خاص طور پر چین اور پاکستان کے لیے ایک ایسی حقیقت ہے جو دونوں ممالک کی اقتصادی خوشحالی کی ضمانت سمجھا جاتا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت اسے ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے سود مند اور نافع بنائے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے، فیس بک اور واٹس ایپ پر دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔